यहाँ हम नाज़िम जोखियों के लिए इंसाफ मांग ही रहे थे कि एक और केस मंजर आम पर आया है। कल रात समाजी कारकुन और सहाफ़ी मोहम्मद ज़ादा की लाश मलाकंड के कुशाका कोट इलाके से बरामद हुई और लाश पर गोलियों और तशद्दुद के निशानात थे। CCTV फुटेज भी अब हमारे सामने आ गई है और इस फुटेज में आप देख सकते हैं कि मोहम्मद ज़ादा एक गली में दाखिल होते हैं और उनके पीछे कुछ सेकंड बाद मोटरसाइकिल पर सवार दो लोग आते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मोटरसाइकिल आती है, रुकती है, एक शख्स वहाँ से उतरता है, चादर पहनी हुई है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो गोली चलाते हैं। आपको गोली की मजल फ्लैश इस CCTV फुटेज में नज़र आती है। मोहम्मद ज़ादा कौन थे? ये एक वहाँ के एक मकामी अखबार के लिए भी काम करते थे और समाज में जाने जाते थे कि एक बहुत सरकर्दा कारकुन थे। अपनी आवाज़ उठाते थे मुनशियात के ख़िलाफ़। हमारे डॉन न्यूज़ के नुमाइंदे मुराद अली ख़ान मलाकंड गए, वहाँ पर मौके पर गए और हमें अभी केस की तफसीलात भी बताएंगे और वहाँ पर जो उन लोगों ने आज मुजाहरे किए हैं इन कातिलों की गिरफ्तारी के लिए, उनके तासुरात भी हमारे साथ शेयर करेंगे। सुनिए। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं ज़िला मलाकंड में मौजूद हूँ और ये अफसोसनाक वाक़या गुज़श्ता सब स्काकोट के इलाके कॉलेज कॉलोनी में पेश आया है, जहाँ पर जो सोशल एक्टिविस्ट है मोहम्मद ज़ादा, उसको कत्ल कर दिया गया है। और जब हमारी बात इलाका माहिदीन से हुई तो उनका कहना था कि मोहम्मद ज़ादा अपने दोस्तों के साथ अपने आबाई गाँव आगरा गया था और वापसी पर वो जब घर जा रहा था तो घर के करीब उनको निशाना बनाया गया और उसको कत्ल कर दिया गया। उसके बाद जो इलाका माहिदीन थे वहाँ पर काफ़ी गम का समा था और इलाके में एक शोक का समा था। उसके बाद जो सियासी और समाजी कारकुन थे उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया और आज पूरा दिन जो स्काकोट मेन GT रोड है उस पर एक बड़ा एहतजाजी मुजाहरा भी किया गया। एहतजाजी मुजाहरे में जो है जितने भी स्काकोट और बड़खेला के सियासी और समाजी कारकुन थे वो उसने बड़ी तादाद में उसमें शिरकत की और उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड किया। तकरीबन 5 से लेकर 6 घंटों तक जो स्काकोट पेशावर सड़क है उनको हर किस्म ट्रैफिक के लिए भी बंद कर दिया गया। इस वाक़े के बाद जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान है उन्होंने एक्शन लिया और जो मुतल्लिक़ा डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर है उसको भी मुअत्तल कर दिया गया है। इसके बाद क्या सूरत हाल है इस वक्त हमारे साथ इस मलाकंड बड़खेला के जो ताजर सदर है अरशद खान वो भी मौजूद है, हमारे साथ मकामी सहाफ़ी गवर साहब भी मौजूद हैं। आइए मज़ीद इनसे जानते हैं, उन्होंने भी एहतजाज में आज शिरकत किया है। अरशद खान, ये सबसे पहले ये बताएं कि मोहम्मद ज़ादा को आप किस तरह जानते थे और उसके हवाले से थोड़ा सा बताएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहम्मद ज़ादा को मैं तकरीबन 2-3 सालों से जानता था। ये असल में ठंड वंड आगरा का रहने वाला था और ये माइग्रेट कर चुका था स्काकोट, और स्काकोट में ये सोशल एक्टिविस्ट था और हमारे इलाके में काफ़ी मसाइल है। लेकिन मोहम्मद ज़ादा अल्हम्दुलिल्लाह ये एक ऐसा नौजवान था जो मनशियात के ख़िलाफ़ हर जुलूस, हर एहतजाज और कुली कचहरियों में बाज़ाब्ता तौर पर वो इस चीज़ की निशानदेही करता था कि हमारे इलाके स्काकोट में मनशियात की जो नौजवान नस्ल इनसे मुतासिर हो रही है, उनकी तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। और ये बात वो खुलेआम कहता था कि इन मनशियात परोशों के साथ हमारे मलाकंड के इंतज़ामिया और लीवीज़ एहलकार बिल्कुल मुलव्वस है, क्योंकि वो जब भी कहता था साफ बात कहता था और बिल्कुल मुँह पे कहता था कि यहाँ पर हम जब ताने जाते हैं तो अक्सर उन लोगों को वहाँ पर देखते हैं जो मनशियात फ़रोख्त करते हैं और जो नौजवान नस्ल को इन तबाही के रास्ते पर डालते हैं। और जब भी इंतज़ामिया ऑफिसर के पास जाते हैं वही लोगों को देखते हैं, वही लोग उनके साथ उठते बैठते हैं और यही उसका नतीजा निकला कि आज कल रात को तकरीबन मेरे ख्याल में ये 2 वाक़यात हुए हैं। 2 नौजवान कत्ल हुए, एक उमर हयात जो यूथ कौंसल ज़िला कौंसल का मेंबर था और दूसरा मोहम्मद ज़ादा, जिनको घर के सामने ही बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल किया है। हम उसकी जितनी भी मज़म्मत करें मेरे ख़्याल में वो कम है। अच्छा, ये बताएं, जिस तरह आपने कहा कि ये कुली कचहरियों में ख़ासतौर कुल की बात कर रहे थे, तो अक्टूबर के महीने में जो मस्जिद में कुली कचहरी हुई थी इसकी जो वीडियो है वो काफ़ी वायरल हुई थी और उसके बाद जो है ये वाक़या भी
کہہ رہا ہے کہ سامنے آیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے تھے کہ اس کے بعد اس کو کوئی آپ سے کوئی بات ہوئی اس کا کہ کوئی اس کو خطرہ تھا کسی سے کہ نہیں؟ واقعی وہ تو کھل کے بتا رہے تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے کچھ بتایا تھا کہ مجھے کچھ کسی سے خطرہ ہے، یا سوشل میڈیا پہ کچھ انہوں نے کہا تھا؟ ان کے آئی ڈی پہ خود ہی انہوں نے ایک پوسٹ شیئر کی ہے جس میں انہوں نے بالکل واضح طور پر ڈی سی ملاکنڈ کا نام لے کر بلکہ لکھ کر انہوں نے شیئر کی ہے. اور جب آپ نے مسجد کی بات کی تو اس مسجد میں ملاکنڈ ڈی سی ملاکنڈ الطاف شیخ بھی موجود تھے، فواد خٹک بھی موجود تھے. انہوں نے جب بات کی تو انہوں نے بالکل کھلے عام یہ بات کہی تھی کہ اس میں وہ لوگ ملوث ہیں جو ہمارے لیویز انتظامیہ کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، اور ان کو تھریٹ تھی کیونکہ انہوں نے جو پوسٹ کیا تھا وہ اسی حوالے سے کیا تھا کہ مجھے خطرات لاحق ہے. لیکن میں ضلع انتظامیہ کی اس پہل پہ جتنا بھی اس پہ بھی مذمت کروں کم ہے، کیونکہ انہوں نے بار بار یہی ذکر کیا تھا کہ مجھے تھریٹ مل رہی ہے. جس طرح آپ نے ارشد خان کی بات ہی سنی، ہمارے ساتھ مقامی صحافی ہے گور صاحب، ان سے جانتے ہیں. گور صاحب یہ بتائے کہ یہاں پر واقعی یہ علاقہ جو ہے منشیات کا گڑھ بن گیا ہے کیا؟ ملاکنڈ میں ویسے تو یہ 1970 تک ایجنسی تھا، تو ایجنسی کے وقت یہاں تو کھلے عام فروخت ہو رہی تھی جس طرح دیگر قبائلی علاقے اس میں، مگر جب سے یہ ضلع بن چکا ہے تو اس میں اب وہی اتنا تعداد میں نہیں ہوتا جتنا پہلے ایجنسی کے وقت میں تھے. اور محمد زادہ کا کام یہ تھا کہ انہوں نے خود ایک ویڈیو میں کہہ دیا تھا کہ ہمارے گھر کے 2 افراد متاثر ہوئے ہیں. اس وجہ سے وہ منشیات کے خلاف ہر کلی کچہری میں جہاں بھی وہاں اسے موقع ملتا تھا تو وہ منشیات کے خلاف آواز اٹھاتا تھا، اور اس کے بینڈ کو چھڑ دیا ہے. اس کو سزا ملی حق اور سچ کی. جی بالکل، آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ ہم اس ضلع ملاکنڈ میں موجود ہیں، اور جس طرح آپ نے گور صاحب کی بات سنے کہ یہ پہلا ملاکنڈ ایجنسی تھا، اور ملاکنڈ ایجنسی کے بعد اب اس کو ضلع ملاکنڈ بنا دیا گیا ہے. لیکن 3 سال گزرنے کے باوجود بھی یہاں پر پولیس تعینات نہیں کی گئی، بلکہ جو لیویز ہے اس کو بھی پولیس میں ضم نہیں کیا گیا. تو یہ اس علاقے کا جو علاقے کے عوام ہیں ان کا بھی یہ ایک درینہ مطالبہ ہے کہ یہاں پر پولیس کو تعینات کیا جائے. جی آپ نے سنی مورل آف دا اسٹوری. جی پرندوں کے شکار سے کسی کو نہ روکیں، قسم اور منشیات جو فروخت کر رہا ہے اس کے پیچھے سے گزر جائیں. بالکل، ورنہ آپ اپنی جان سے ورنہ آپ گزر جائیں گے. یہ جو ہے کہ چیف منسٹر نے نوٹس لے لیا ہے، ڈی سی کو معطل کر دیا، کچھ نہیں ہے. آپ اس کے خلاف انکوائری کریں، اس کو گرفتار کریں یار. مطلب انکوائری تو ایڈمنسٹریشن کے خلاف بنتی ہے. بالکل، وہ پوری ایڈمنسٹریشن کے خلاف بنتی ہے. اور یہی ہے، دیکھیں اکثر لوگ کہتے ہیں نا کہ نوجوان اپنی آواز کیوں نہیں اٹھاتے. اب آپ کو جواب مل گیا ہے نا، آپ کو جواب مل گیا ہے. آواز اٹھاؤ گے تو آپ کی آواز ہی بند کر دی جائے گی. جہاں تک منشیات کے کاروبار کی بات ہے، بالخصوص ان علاقوں میں یہ یقیناً سچ ہے کہ یہ دہائیوں سے یہ کاروبار چل رہا ہے. ایک بہت بڑا فرق آیا ہے ان دا لاسٹ 5-6 ایئرس. پہلے کیا ہوتا تھا؟ چرس، افیم، ہیروئن. اب آ گئی ہے آئس، میتھ ایمفیٹامین. پچھلے یہ ابھی میں کیپٹل سٹی پولیس افسر کی بھی ایک بیان پڑھا تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ شاید اپنی صرف ایک مخصوص علاقے میں 400 کلو آئس برآمد ہوئی ہے پچھلے سال. اچھا، اور یہ ٹپ آف دی آئس برگ کہتے ہیں نا، یہ ٹپ کی ٹپ بھی نہیں ہے. ابھی ٹپ آف دی آئس ایسا ہی کچھ ہے. اور آپ کو پتا ہے، اور اس میں بہت پیسے ہیں ظاہر ہے، اور جہاں پیسے ہوتی ہیں تو پھر آپ کو پتا ہے وہاں پہ جان کا کوئی مسئلہ نہیں. وہاں پہ جان کا کوئی مسئلہ نہیں. محمد زادہ تو اپنی جان سے گیا. اب دیکھنا یہ کہ کوئی قانون حرکت میں آئے گا یا نہیں آئے گا.